बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि सार्फिन पर एक मरतबा फिर से महंगी बिजली गिराने की तैयारी। बिजली 4 रुपये 69 पैसे फी यूनिट मजीद महंगी होने का इम्कान है। CPPA ने बिजली महंगी करने की दरख्वास्त दे दी। इजाफा जुलाई की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट के मद में किया जाएगा। इजाफे से सार्फिन पर 65 अरब से जायद का इजाफी बोझ पड़ेगा। आपको बताएं कि बिजली 4 रुपये 69 पैसे फी यूनिट मजीद महंगी होने का इम्कान है। CPPA ने बिजली महंगी करने की दरख्वास्त दे दी है। इजाफा जुलाई की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट के मद में किया जाएगा। इजाफे से सार्फिन पर 65 अरब से जायद का इजाफी बोझ पड़ेगा। सार्फिन पर एक मरतबा फिर से महंगी बिजली गिराने की तैयारी। बिजली 4 रुपये 69 पैसे फी यूनिट मजीद महंगी होने का इम्कान है। CPPA ने बिजली महंगी करने की दरख्वास्त दे दी, जबकि इजाफा जुलाई की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट के मद में किया जाएगा। इजाफे से सार्फिन पर 65 अरब से जायद का इजाफी बोझ पड़ेगा। बिजली 4 रुपये 69 पैसे फी यूनिट मजीद महंगी होने का इम्कान है। शहर में डेंगू मच्छर के हमलों में तेज़ी। 24 घंटों में डेंगू के 12 नए केसेज रिपोर्ट। लाहौर के अस्पतालों में डेंगू के 29 मरीज ज़ेर इलाज। शहर के 1384 मुख्तलिफ मकामात से डेंगू लार्वा बरामद किया गया। उधर डेंगू मच्छर की अफजाइश को रोकने के लिए बड़ा फैसला। डिप्टी कमिश्नर ने स्विमिंग पूल्स बंद करने का हुक्म दे दिया। डिप्टी कमिश्नर इंसदाद डेंगू के लिए मुतहरिक। वापडा टाउन हसन टायर शॉप पर SOPs की खिलाफ वर्जी पर मुकदमे की हदायत जारी कर दी। उधर AC कैंट जीशान नदीम का UC 45 और PF कॉलोनी ज़रात शहीद रोड का दौरा। डेंगू सर्वेलेंस का मुकम्मल तौर पर जायजा लिया। 24 घंटों में डेंगू के 12 नए केसेज रिपोर्ट हुए हैं, जबकि लाहौर के अस्पतालों में डेंगू के 29 मरीज ज़ेर इलाज हैं। शहर के 1384 मुख्तलिफ मकामात से डेंगू लार्वा बरामद हुआ। उधर डेंगू मच्छर की अफजाइश को रोकने के लिए बड़ा फैसला कर लिया गया है। डिप्टी कमिश्नर ने स्विमिंग पूल्स बंद करने का हुक्म दे दिया। डिप्टी कमिश्नर इंसदाद डेंगू के लिए मुतहरिक। वापडा टाउन हसन टायर शॉप पर SOPs की खिलाफ वर्जी पर मुकदमे की हदायत। उधर AC कैंट जीशान नदीम का UC 45 और PF कॉलोनी ज़रात शहीद रोड का दौरा। डेंगू सर्वेलेंस का जायजा लिया। दूसरी जानिब लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का मुस्तकबिल क्या होगा? सफाई ऑपरेशन आउटसोर्स होगा या हाइब्रिड मॉडल ही राइज रहेगा? लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के मुस्तकबिल से मुतालिक वर्किंग शुरू कर दी गई है। लाहौर की सफाई पर 14 अरब रुपए सालाना खर्च किए जा रहे हैं। वज़ीर आला ने सफाई ऑपरेशन को आउटसोर्स करने का इंदिया दे दिया। मुल्की और गैर मुल्की कंपनीज में से बेहतरीन कंपनी का इंतखाब किया जाएगा, जबकि शहर में सफाई इंतजामात की बेहतरी के लिए सफाई ऑपरेशन आउटसोर्स करने पर गौर शुरू कर दिया गया है। वज़ीर आला पंजाब ने तुर्किश कंपनीज के अलावा भी दीगर कंपनी से राबते की हदायत की है। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी प्राइमरी वेस्ट कलेक्शन अपने ज़राए से कर रही है। सेकेंडरी वेस्ट कलेक्शन मुकामी कॉन्ट्रैक्टर से कराई जा रही है। हाइब्रिड मॉडल के तहत 14 अरब रुपए सालाना खर्च किए जा रहे हैं। लाहौर में यौमिया 5000 से 6000 टन वेस्ट को ठिकाने लगाया जाता है। दूसरी जानिब तुर्किश फर्म्स को अर्बन एरियाज़ की सफाई के लिए औसत 4000 रुपये फ़ी टन अदा किए जाते थे। लीगी हुकूमत ने सफाई ऑपरेशन को आउटसोर्स करने के लिए दोबारा तुर्किश फर्म से बातचीत शुरू कर दी थी। यहाँ पर आपको बताएं कि लाहौर पुलिस के 14 इंस्पेक्टर्स के तकर्रुर तबादले कर दिए गए हैं। एडिशनल IG एस्टेब्लिशमेंट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इंस्पेक्टर मोहम्मद हयात का इन्वेस्टिगेशन हेडक्वार्टर्स लाहौर से शेखोपुरा रीजनल ऑफिस तबादला कर दिया गया है। इंस्पेक्टर सैयद अहमद रजा का इन्वेस्टिगेशन हेडक्वार्टर्स लाहौर से साहिवाल रीजनल ऑफिस तबादला किया गया है। इंस्पेक्टर जफर इस्लाम का CTD हेडक्वार्टर्स लाहौर तबादला। इंस्पेक्टर मोहम्मद हसीब का इन्वेस्टिगेशन हेडक्वार्टर्स लाहौर से शेखोपुरा रीजनल ऑफिस तबादला कर दिया गया है। इंस्पेक्टर अली नदीम अहमद का ट्रेनिंग हेडक्वार्टर्स लाहौर तबादला, जबकि SHO गुलशन रावी इंस्पेक्टर शहजाद रजा का शेखपुरा रीजनल ऑफिस तबादला कर दिया गया है। इंस्पेक्टर सैयद इब्रार हैदर नकवी का CTD हेडक्वार्टर्स लाहौर तबादला। इंस्पेक्टर मोहम्मद सुहेल अख्तर का स्पेशल ब्रांच हेडक्वार्टर्स लाहौर तबादला। इंस्पेक्टर मोहम्मद नईम का इन्वेस्टिगेशन हेडक्वार्टर्स लाहौर से शेखपुरा रीजनल ऑफिस तबादला कर दिया गया है। इंस्पेक्टर इसरार हुसैन जाफी का एंटी व्हीकल्स लिफ्टिंग स्टाफ से साहिवाल रीजनल ऑफिस तबादला किया गया है। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन सर्वर रोड इंस्पेक्टर मोहम्मद अनवर खान का इन्वेस्टिगेशन पंजाब तबादला कर दिया गया है, जबकि इंस्पेक्टर हसन रजा ख्वाजा का साहिवाल रीजनल ऑफिस तबादला। इंस्पेक्टर मोहम्मद अयूब का स्पेशल ब्रांच हेडक्वार्टर्स लाहौर तबादला कर दिया गया है। शहरियों के जानो माल के मुहाफ़िज़ों की अपनी गाड़ियां चोरी हो गईं। चोर गजुमता से वायरलेस समेत रिंग रोड पुलिस की गाड़ी चुराकर फरार हो गए। रिंग रोड पुलिस की गाड़ी चोरी होगी। चोर पुलिस की क्रोला
گاڑی LEG 2707 چرا کر فرار ہو گئے۔ پولیس کے مطابق ناکہ بندی کے باوجود گاڑی کا سراغ نہ لگایا جا سکا۔ چور رنگ روڈ کے راستے سرکاری گاڑی شہر سے باہر لے کر فرار ہو گئے۔ رنگ روڈ پولیس کی درخواست پر تھانہ کاہنہ میں مقدمہ درج کر لیا گیا، جبکہ جونیئر پیٹرولنگ آفیسر احمد کی مدیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان عمران خان کے خلاف 100 موٹو نوٹس لیں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما خلیل طاہر سندھو کا مطالبہ، کہتے ہیں عمران خان نے عدلیہ کو للکارا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما خلیل طاہر سندھو نے مسلم لیگ نون سیکریٹریٹ ماڈل ٹاؤن میں پریس کانفرنس کی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے الیکشن والے دن تحریک انصاف اور کاف لیگ کے ارکان نے ڈپٹی اسپیکر پر حملہ کیا تھا، اس پر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے۔ جب انہوں نے ڈپٹی اسپیکر کو مارنا شروع کر دیا، خواتین نے بھی، لوگوں نے بھی، ان لوگوں کو ہم جانتے ہیں جن پہ پرچے بھی ہوئے، اور اس کی سیٹ کی جو تھی نیچے گرا دی، ڈپٹی اسپیکر کو بالوں سے پکڑ کر نیچے گرا دیا۔ اس کے بعد جو تھے ان کو بڑے مشکل سے جو ان کی سیکورٹی تھی واپس لے گئی، لیکن اس کے بعد ڈپٹی اسپیکر صاحب نے آرڈر دیا ان دی لائٹ آف دی ججمنٹ آف دی لاہور ہائی کورٹ لاہور کہ آپ IG صاحب کو اور چیف سیکرٹری صاحب کو بلایا جائے۔ خلیل طاہر سندھو نے کہا کہ عمران خان نے معزز جج اور پولیس آفیسرز کے خلاف ہرزہ سرائی کی، چیف جسٹس نوٹس لیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ آج کی پریس کانفرنس کے بعد ان کے خلاف بھی مقدمہ بنایا جائے گا۔ نون لیگ کے رہنماؤں کے گھروں اور دفاتر پر پولیس ریڈ انتہائی افسوسناک ہے، پنجاب اسمبلی میں بھرپور احتجاج کریں گے۔ نون لیگی رہنما نے پریس کانفرنس میں کہا کہ تحریک انصاف نے سوشل میڈیا پر اداروں کی تضحیک کی۔ حمزہ شہباز کی بیٹی کی طبیعت خراب ہے، اس لیے وہ لندن میں ہیں، جلد واپس آئیں گے۔ کیمرامین عمر سلیم کے ساتھ عمر اسلم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے خواتین اراکین اسمبلی نے ملاقات کی۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے کہا کہ حکومت خواتین کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات کر رہی ہے، جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب سے ہونے والی ملاقات میں پاکستان تحریک انصاف کی خواتین اراکین قومی اسمبلی کے وفد نے ملاقات کی۔ اراکین اسمبلی نے کہا کہ ریسکیو 1122 چودھری پرویز الہی کا تاریخی فلاحی منصوبہ ہے جس کی کوئی نظیر نہیں ملتی۔ ایمرجنسی وارڈز میں مفت ادویات کی فراہمی، میٹرک کے بعد گریجویشن تک مفت تعلیم کا اعلان پرویز الہی کا بڑا کارنامہ ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے مثالی اقدامات کیے جس کے سب معترف ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے کہا کہ خواتین کی عزت و احترام ہماری سماجی، معاشرتی اور مذہبی اقدار کا حصہ ہے۔ خواتین کو جو حقوق دین اسلام میں دیے گئے مغرب اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ وفد میں اندلیب عباس، کمل شوذب، عالیہ حمزہ ملک، ڈاکٹر نوشین، رخسانہ نوید، منورہ، غزالہ سیفی، نصرت وحید اور دیگر بھی شامل تھیں۔ گورنر پنجاب لیگ الرحمان کی انجمن ارائیاں پاکستان کے صدر کے گھر آمد۔ میاں سعید ڈیرے والا سے ان کے برادر نسبتی چودھری امداد علی کی وفات پر تعزیت کی۔ گورنر پنجاب لیگ الرحمان انجمن ارائیاں پاکستان کے صدر میاں محمد سعید ڈیرے والا کی رہائش گاہ واقع گلبرگ پہنچے۔ گورنر پنجاب نے ان کے برادر نسبتی چودھری امداد علی کی وفات پر تعزیت کی اور مرحوم کے اصالِ ثواب کے لیے دعا کی۔ صنعتکار میاں طلعت محمود، میاں احمد افضل، ڈاکٹر وقار، میاں خالد چودھری، ذوالفقار چودھری، غلام رسول، عمر اشرف، میاں کلیم سعید، میاں نویز، امجد سبحانی نے بھی میاں محمد سعید سے اظہار تعزیت کیا۔ نون لیگی رکن قومی اسمبلی علی پرویز ملک نے حلقے کا دورہ کیا اور لیگی کارکن آصف رفیق کے بھائی کے چہلم میں شرکت کی۔ رکن صوبائی اسمبلی چودھری شہباز احمد بھی MNA علی پرویز ملک کے ہمراہ تھے۔ لیگی کارکن کے بھائی کے چہلم میں شرکت کے بعد علی پرویز ملک لوگوں میں گھل مل گئے۔ انہوں نے کہا کہ وہ ہمیشہ کارکنان کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں اور کارکنان کے غم میں شرکت کرتے ہیں۔ MPA چودھری شہباز احمد کا کہنا تھا کہ عوامی نمائندوں کا مقصد لوگوں کے دکھ درد بانٹنا ہے۔ اس موقع پر اعجاز انور ٹیپو، فاروق خان، سعادت علی، غلام حسین سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ چوبرجی میں شام نگر کے علاقے میں کیسر عباس برادران کی رہائش گاہ پر مجلس اعضاء کا انعقاد کیا گیا۔ مجلس اعضاء میں عزاداروں کی کثیر تعداد نے نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امام حسین علیہ السلام کی عظیم قربانی کو خراج عقیدت پیش کیا۔ شام نگر میں کیسر عباس اور برادران کی رہائش گاہ میں قدیمی مجلس اعضاء منعقد ہوئی۔ رضا علی کربلائی، علی نقی، علی رضا کاظمی اور غلام عباس نے سوز و سلام پیش کیا۔ ذاکرین اہل بیت سید صابر شاہ نقوی، زوار حسنین رندھاوا، علی رضا ضمیر کے بعد علامہ فرمان رضا آبدی نے مجلس سے خطاب کیا اور فضائل و مصائب حضرت امام حسین علیہ السلام پیش کیے۔ مجلس کے اختتام پر شبی علم حضرت غازی عباس علمدار برآمد ہوا۔ عزاداروں نے نوحہ خوانی اور ماتمداری کر کے شہدائے کربلا سے اپنی عقیدت کا اظہار کیا۔
ज़मीन.com का लाहौर में कामयाब प्रॉपर्टी सेल्स इवेंट का इनेकाद। ज़मीन.com और अर्बन डेवलपर्स का मुस्तकबिल में मिलकर चलने का ऐलान। अर्बन डेवलपर्स के मंसूबे अर्बन प्रीमियर रेजिडेंसीज और सेंट्रल पार्क टाउन हाउसेस की लॉन्चिंग भी की गई। पाकिस्तान के मौसर तरीन रियल एस्टेट अदारे ज़मीन.com की जानिब से पीसी होटल लाहौर में प्रॉपर्टी सेल्स इवेंट का इनेकाद किया गया। सीनियर डायरेक्टर सेल्स ज़मीन.com चौधरी लईक इफ्तिखार, डायरेक्टर्स प्रोजेक्ट सेल्स लाहौर बासल हफीज, हाफिज उस्मान, अली रिहान समेत दीगर शरीक हुए। 100 से ज्यादा मंसूबे नुमाइश के लिए पेश किए गए। चौधरी लईक इफ्तिखार ने कहा, ज़मीन.com ने पाकिस्तान की रियल एस्टेट मार्केट में नए रुझानात मुतारफ करवाए हैं, जिससे इंडस्ट्री को फायदा होगा। नई मंसूबे लाहौर के बेहतरीन मंसूबे साबित होंगे। रियल एस्टेट के शोबे में काबिल एतमाद और मुनाफा बख्श सरमायाकारी के मौके सामने लाए हैं। लोगों के लिए इस वक्त अच्छे पैसों में अच्छी इंस्टॉलमेंट में कोई अच्छी प्रॉपर्टी नहीं मिलती, तो इस लोकेशन को देखा जाए, इन फैसिलिटीज़ को देखा जाए, तो इस इंस्टॉलमेंट प्लान के साथ लोगों की अफोर्डेबिलिटी को देखे हुए दैट इज़ वन ऑफ द बेस्ट लोकेशन। एंड वी होप कि माशाल्लाह जैसे उन्होंने प्रोजेक्ट्स पहले डिलीवर किए हैं, ये भी इंशाल्लाह टाइम से पहले डिलीवर करेंगे और अच्छी क्वालिटी डिलीवर करेंगे। दैट्स व्हाई वी आर वर्किंग विद देम इंशाल्लाह। एमडी अर्बन डेवलपर्स मियां उस्मान अनवर ने कहा, हमारे मंसूबों में आलमी मेयार के मुताबिक न सिर्फ जदीद और मुनफरिद सहूलियात होंगी, बल्कि शहर की प्राइम लोकेशन की वजह से तमाम अहम मकामात तक रसाई भी आसान तरीन होगी। ज़मीन.com के साथ काम करने जा रहे हैं। इदारे के साथ तवील मुद्दती ताल्लुकात के ख्वाहिशमंद हैं। ज़मीन के साथ हमारा ऑलरेडी बड़ा अच्छा एक्सपोजर रहा है और ये टॉप ब्रांड है सेलिंग के अंदर। और ये न्यू और यंग पीपल के साथ न्यू आइडियाज़ जनरेट करते हैं, जिसकी वजह से हमने इनको शॉर्टलिस्ट किया था और अपने मेजर प्रोजेक्ट्स में ये हमारे सेल्स पार्टनर हैं। इवेंट में पेश करदा मंसूबों की मार्केटिंग और सेल्स के हकूक सिर्फ ज़मीन.com को हासिल होंगे, जबकि मुस्तकबिल में मिलकर काम करने पर भी इत्तेफाक किया गया। कैमरामैन सैयद महराज के हमरा हसनैन औलक, सिटी 42। पाकिस्तान लाइफस्टाइल फर्नीचर एक्सपो 48 एडिशन का आखिरी रोज़। एक्सपो सेंटर में शहरियों को तमाम ब्रांड्स की जानिब से 50% तक डिस्काउंट फ्राहम किया गया। पेंट की सप्लाई के लिए निपॉन पेंट पाकिस्तान और पाक सुजुकी के दरमियान मुआहदा तय पा गया। मुआहदे की तकरीब पेंट फैक्ट्री में मुनक्कद की गई। निपॉन पेंट पाकिस्तान की जानिब से सदर सैयद समद जहीर और पाक सुजुकी की जानिब से GM आफ्टर सेल जोनिची नोमोटो ने मुआहदे पर दस्तखत किए। मुआहदे के बाद निपॉन पेंट पाक सुजुकी को आफ्टर सेल सर्विस के लिए पेंट फ्राहम करेगा। तकरीब में NSM मोहम्मद साकिब इस्लाम, रिमशाली, सैयद मोहम्मद रज़ा रिजवी और हमायूं अरशद ने शिरकत की। तकरीब के इख्तिताम पर जोनेजी नोमोटो ने निपॉन फैक्ट्री में पौधा भी लगाया। निपॉन पेंट एशिया की सबसे बड़ी पेंट बनाने वाली कंपनी है। निपॉन पेंट पाकिस्तान और दीगर शोबाजात में भी अपना नाम बना चुका है, जिनमें डेकोरेटिव, हिफाजती कोटिंग और आटो रीफर्निश सर फहरिस्त है। अंजुमन ताजरान मुजाहिद मकसूद बट ग्रुप ने लाहौर चैम्बर इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लेने का ऐलान कर दिया है। मुजाहिद मकसूद बट ग्रुप की जानिब से प्याब फाउंडर्स अलायंस की हमायत की गई है। लाहौर चैम्बर इलेक्शन के हवाले से सदर अंजुमन ताजरान लाहौर मुजाहिद मकसूद बट की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। इजलास में मेंबर लाहौर चैम्बर अली अफजल, सदर फोटो मार्केट हाजी राहत अली, सदर मुंटकुमरी रोड एजाज बट, जनरल सेक्रेटरी मेडिसन मार्केट शहजाद खान, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी अंजुमन ताजरान लाहौर हाफिज अलाउद्दीन, सईद मुगल, वकार अली समेत दीगर ने शिरकत की। इजलास में जनरल सेक्रेटरी आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान अब्दुल रज़ाक बब्बर ने कमेटी मेंबरान की सिफारिशात सुनी। ताजी रहनुमाओं की जानिब से लाहौर चैम्बर के इलेक्शन में भरपूर शिरकत करने का फैसला किया गया है। डिप्लॉयर्स.pk के ज़ेर एहतमाम PC होटल में तकरीब का इनेकाद किया गया। सूबाई वज़ीर इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी डॉक्टर अरसलान खालिद बतौर मेहमान खुसूसी शरीक हुए। सेमिनार का एहतमाम मीडिया हेड डिप्लॉयर्स.pk मोहम्मद अहमद, ई कॉमर्स एक्सपर्ट उमर मुबीन, हैदर काजी और ज़किया फवाद की जानिब से किया गया। सेमिनार में ई कॉमर्स और डिजिटल मार्केट से वाबस्ता नौजवानों की बड़ी तादाद शरीक हुई। शुरका ने ई कॉमर्स और डिजिटल मार्केटिंग में दिलचस्पी का इजहार किया। तकरीब में नौजवानों को लोकल ई कॉमर्स और डिजिटल मार्केटिंग से मुतअल्लिक़ आगाही दी गई। मुख्तलिफ आइडियाज़ पर छोटे पैमाने पर कारोबार शुरू करने से मुतअल्लिक़ सवालों जवाबात के सेशन भी मुनक्कद किए गए। दूसरी जानिब पंजाब स्ट्रेंथ लिफ्टिंग एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम जश्न आज़ादी स्ट्रेंथ लिफ्टिंग चैम्पियनशिप का इनेकाद किया गया, जबकि लड़कों और लड़कियों की बड़ी तादाद में शिरकत की गई। जबकि लड़कियों का कहना था कि स्ट्रेंथ लिफ्टिंग भी जल्द ही वेट लिफ्टिंग और पावर लिफ्टिंग की तरह नुमाया मुकाम हासिल कर लेगी।
جشن آزادی کی خوشیاں منانے کے لیے نشتر پارک میں قائم نیشنل ویٹ لفٹنگ کلب میں جشن آزادی اسٹرینتھ لفٹنگ چیمپئن شپ کا میلہ سجایا گیا۔ چیمپئن شپ میں 35 لڑکیوں اور 45 لڑکوں نے اپنی صلاحیتوں اور طاقت کا لوہا منوایا۔ اسٹرینتھ لفٹر لڑکیوں کا کہنا ہے کہ وہ کسی طرح بھی لڑکوں سے پیچھے نہیں ہیں۔ اسٹرینتھ لفٹر لڑکوں نے اپنے مستقبل کو روشن قرار دیا۔ میں یہ کہتی ہوں کہ بوائز سے زیادہ گرلز اس میں زیادہ پارٹیسپیٹ کرتی ہیں اور اس کو اچھے طریقے سے کرنے کی کوشش کرتی ہیں، اور امید ہے کہ آگے آنے والے کئی میچز اور ٹورنامنٹ شپس میں ہماری گرلز زیادہ پارٹیسپیٹ کریں۔ لڑکیاں کسی بھی گیم میں پیچھے نہیں ہیں، ہر گیم میں آگے ہیں، جس طرح کہ ہاکی ہو گیا، ماسٹر سلنگ ہو گیا، بیڈمنٹن ہو گیا۔ اسی طرح ہماری یہ ایسوسیشن ہے جو کہ ویٹ لفٹنگ کلب ہے ہمارے پاس، یہاں پہ ہر بچی آتی ہے ان کی گرلز کی اویئرنیس کے لیے۔ ہمارا یہاں پہ 2 مہینے کا کیمپ لگا ہوا تھا، یہ نیشنل ویٹ لفٹنگ کلب میں ہمارے یہاں کے کوچ تھے سارے کلیل ویل بٹ صاحب، وہ ہمیں ٹریننگ کروا رہے تھے اور بہت ہی شوق لگن سے ہم نے اس کی ٹریننگ کی ہے، اور اس کی بیسیکلی پیچھے اس کی فرسٹ ہوئی تھی اسٹرینتھ لفٹنگ، جس میں میں نے گولڈ میڈلسٹ لیا ہے اور میری ہیک لفٹ کا ریکارڈ تھا پنجاب میں۔ چیمپئن شپ کے آرگنائزر عقیل جاوید بٹ نے کہا کہ اسٹرینتھ لفٹنگ کا کھیل تیزی سے مقبول ہو رہا ہے۔ پاکستان نے بین الاقوامی سطح پر بھی کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ ورلڈ چیمپئن شپ میں ہم نے 4 سے 1 گولڈ میڈل جیتا ہے۔ اب نیکسٹ ہماری چیمپئن شپ ہو رہی ہے کرگستان میں، وہاں پاکستان کی ٹیم 12 رکنی ٹیم جا رہی ہے۔ آج یہ سیلیبریشن ہم منا رہے تھے 14 اگست کی، اس میں مین اینڈ وومن کی چیمپئن شپ منعقد کرائی ہے، جس میں 35 بچیاں تھیں اور تقریباً 45 لڑکے ہیں، اور یہ انشاءاللہ تعالی ٹیلنٹ بہت تیزی سے آگے آ رہا ہے، اور مجھے امید ہے کہ پاکستان میں جیسے ویٹ لفٹنگ پاور لفٹنگ مقبول ہے، اسٹرینتھ لفٹنگ بہت مقبول ہوگی۔ چیمپئن شپ میں لڑکیوں نے 20، 30، 40، 50، 60 اور 70 کلو گرام کیٹیگری کے مقابلوں میں حصہ لیا، جبکہ لڑکوں نے 30، 40، 50، 60، 70، 80، 90 اور 100 کلو گرام کیٹیگری کے مقابلوں میں شرکت کی۔ کیمرامین محمد ندیم کے ساتھ حافظ شہباز علی، سٹی 42۔ سرگودا ڈویژن نے لاہور کو شکست دے کر پی سی بی سینٹر پنجاب انٹر ڈویژن ٹورنامنٹ اپنے نام کر لیا ہے۔ ایل سی سی اے گراؤنڈ پر فائنل میچ کے آخری روز سرگودا ڈویژن نے 7 وکٹوں کے نقصان پر 295 رنز بنا کر اپنی دوسری اننگ ڈکلیئر کی۔ ابو بکر خان 99، حمزہ اکبر 50 اور کپتان محسن ریاض 48 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ لاہور ڈویژن کے حسیب الرحمان نے 3 اور رمیز جونیئر نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ لاہور ڈویژن نے اپنی دوسری اننگ میں 4 وکٹوں کے نقصان 81 رنز بنائے تھے کہ کھیل کا وقت ختم ہو گیا۔ رئیس احمد 33 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ پی سی ہوٹل میں آزادی کپ چیس چیمپئن شپ کے مقابلے منعقد کیے گئے۔ مختلف کیٹیگریز میں خواتین اور مردوں نے اپنی حاضر دماغی کے جوہر دکھائے۔ کنگ میکر چیس کلب کے زیر اہتمام پی سی ہوٹل میں آزادی کپ چیس چیمپئن شپ کا انعقاد کیا گیا۔ چیس چیمپئن شپ میں 3 کیٹیگریز کے مقابلے ہوئے، جس میں خواتین، مرد اور انڈر 14 کیٹیگری شامل تھی۔ ہر کیٹیگری میں 6 راؤنڈ میں مقابلے ہوئے۔ چیف آرگنائزر سدرا بٹ نے کہا کہ شطرنج دماغی صحت کو مضبوط بنانے کے ساتھ تفریح کا بہترین ذریعہ ہے۔ اس کو کرانے کا مقصد انکریجمنٹ ہے۔ اب ہمارے ہاں کیا ہے کہ بہت سے لوگوں کو چیس کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے، لوگوں کو چیس کے بارے میں کوئی بھی انفارمیشن نہیں ہے۔ جو چیس پلیئرز چیس کھیلنا چاہتے ہیں ان کے پاس اپرچونٹی نہیں ہے، سو ان کے لیے ایسے موقع پیدا کرنا، ان کے لیے ایسی اپرچونٹیز لانا جہاں پر وہ آئیں ایک اچھے ماحول کے اندر، ایک اچھی جگہ پر بیٹھ کر چیس کھیلیں۔ یہ ایک مائنڈ تھراپی ہے جس میں آپ کو بچوں کو بھی فائدہ ہے اور بڑوں کو بھی۔ ایک آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس چیمپئن شپ کا جو انعقاد کیا گیا ہے وہ انڈر 14 اوپن کیٹیگری اور گرلز اوپن کیٹیگری ہے، تو اس میں ایکولی اپرچونٹی ہے۔ یہ 3 کیٹیگریز کا ایونٹ ہو رہا ہے۔ ایک اوپن کیٹیگری ہے، اینی باڈی کین پلے، اور ایک ویمن کیٹیگری میں کھیلا جا رہا ہے ایونٹ، اور انڈر 14۔ یہ 3 کیٹیگریز کا میچ ہے، اور اس میں ہم نے ٹاپ 10 پوزیشنز کے لیے ہم نے کیش پرائز، میڈل، سرٹیفکیٹس رکھے ہوئے ہیں۔ چیس چیمپئن میں شریک افراد کا کہنا تھا کہ وہ عالمی سطح پر بھی ملک کا نام روشن کرنے کی خواہش مند ہیں۔ حکومت اس مقصد کی تکمیل کے لیے لاحقہ عمل مرتب کرے۔ چیس چیمپئن شپ یہاں پہ ہو رہی ہے، میرا مقصد اس کا کھیلنے کا ہے کہ میں اپنی کنٹری پاکستان کے لیے جیتوں۔ میں آج کا ٹورنامنٹ کھیلنے آئی ہوں وومن کیٹیگری میں، اور میں اس میں بھی آئی ہوں کہ آج بھی میں نے فرسٹ پوزیشن لینی ہے اور پاکستان کا نام روشن کرنا۔ آزادی کپ چیس چیمپئن شپ میں تینوں کیٹیگری میں پوزیشن حاصل کرنے والوں میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ کیمرامین سجاد کے ہمراہ کلیم اختر، سٹی 42۔ پی سی ہوٹل میں 2 روزہ آسٹریلیا پاکستان ایجوکیشن ایکسپو 2022 کا آغاز ہو گیا، جس میں طلباء و طالبات کی بڑی تعداد کی شرکت۔ ایکسپو میں 19 آسٹریلین یونیورسٹیز کے وفود نے طلباء کو تعلیمی سہولیات سے متعلق اہم معلومات فراہم کی۔
दो रोजा उज़्बेक एजुकेशन एक्सपो 2022 पीसी होटल में शुरू हो गया। एक्सपो में ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटी यूटीएस से सेबेस्टियन कुंस, मैक्वायरी यूनिवर्सिटी से मिस रिमला ताहिर, मोनिश यूनिवर्सिटी से मिस सुनीला नकवी, एडिथ क्वाइन यूनिवर्सिटी के मिस्टर एडम स्मिथ, दीगर मारूफ यूनिवर्सिटीज के नुमाइंदे शरीक हुए। स्टूडेंट्स के पास बहुत रेंज ऑफ कोर्सेज होती है टू सेलेक्ट, चाहे वो इंजीनियरिंग है, आईटी है, बिजनेस है, जो कि काफ़ी सारे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स यहाँ आके सेलेक्ट करते हैं। ऑस्ट्रेलिया में तालीम हासिल करने के ख्वाहिशमंद तालिब इल्मों की बड़ी तादाद ने उज़्बेक एजुकेशन एक्सपो में शिरकत की। उनका कहना था कि उज़्बेक ओवरसीज एजुकेशन के हवाले से बाएतमाद अदारा है जो अपनी खिदमात पेश कर रहा है। इतनी सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जिसमें स्टूडेंट्स यहाँ से अच्छी अप्लाई कर सकते हैं, अच्छी एजुकेशन हासिल कर सकते हैं, जो कि हमारी कंट्री के लिए एक बहुत अच्छी चीज़ है। उज़्बेक की तरफ से जो हमारे लिए ये किया गया है बहुत अच्छी है, और क्योंकि ये एक ट्रस्टेड जो इदारा है, इसके थ्रू ओवर 20,000 जो लोग बाहर जा चुके हैं और इनको यहाँ पे अवेल करना ज़्यादा इजी है। आप डिफरेंट से मिल सकते हैं, रिप्रेजेंटेटिव यूनिवर्सिटीज़ के हैं, आप उनसे मिल सकते हैं। सीईओ उज़्बेक ऑस्ट्रेलियन ग्रेजुएट सुहेल रिजवी ने कहा 27 साल से तुलबा को बैरून मुल्क तालीमी सहूलियात मुहैया कर रहे हैं। उज़्बेक 1995 से खिदमात सरअंजाम दे रही है। अब तक उज़्बेक के प्लेटफॉर्म से 21,000 से ज़ायद तुलबा तालीम के हसूल के लिए ऑस्ट्रेलिया जा चुके हैं। उज़्बेक एक लीडिंग फोर्स है कि जो होनहार तालिब इल्म पाकिस्तान से आला तालीम के लिए बाहर जाना चाहते हैं उनको गाइडेंस प्रोवाइड करती है। जो ब्राइट स्टूडेंट्स हैं उनके लिए हमने स्कॉलरशिप्स की अरेंजमेंट्स की हुई हैं। हमारा डायरेक्ट यूनिवर्सिटीज़ जो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं उनसे ताल्लुक़ है और उनकी रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं। हम अब तक तकरीबन 20,000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स को प्लेस कर चुके हैं। उज़्बेक लाहौर के बाद फैसलाबाद, पिशावर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मुल्तान, गुजरावाला, सियालकोट, कराची और सरगोदा में एक्सपो के इनेकाद करेगा। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है।